आवाम नहीं तंग? बिल्कुल तंग है। कोई दीवाना होगा, कोई बेवकूफ होगा जो कहेगा नहीं हुआ। आपको लगता है हम उनकी तरह के झूठे हैं जो पहले यहां बैठे होते थे कि यहां सफेद झूठ बोलेंगे कि कोई महंगाई नहीं हुई? बिल्कुल हुई है। यहां सफेद कहेंगे हमने दूध की नहरें बहा दी हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं बह रही। लेकिन क्या सिर्फ पाकिस्तान में महंगाई हुई है? नहीं, ऐसा नहीं है। पूरी दुनिया में महंगाई हुई है। क्या पाकिस्तान में पूरी दुनिया जितनी महंगाई हुई है? बिल्कुल नहीं। क्या पाकिस्तान में दुनिया से आधी महंगाई हुई है? जी तकरीबन आधी से भी कम महंगाई हुई है। पेट्रोल पूरी दुनिया में 113% बढ़ा है। पूरी दुनिया के अंदर पेट्रोल की कीमतों में तकरीबन 113% इजाफा हुआ है। और पाकिस्तान में कितना हुआ है? 17%। अब महंगाई तो हुई है 17%, बिल्कुल तेल बढ़ा है। लेकिन एक मिनट के लिए अज्यूम करें कि अगर हमारे पास स्पेस ना होती और वो 113% बढ़ाना पड़ता तो हमारी क्या क्या सिचुएशन होती? पूरी दुनिया के अंदर गैस 101% उसमें इजाफा हुआ है। मैं एलएनजी वगैरह की बात कर रहा हूं। जो दूसरी गैस है पाइप वाली, वो तो बढ़ी नहीं 2019 से। आपको पता उसका रेट तो वही है। और वो खित्ते में सबसे सस्ती गैस मिल रही है लोगों को यहां पे। लेकिन जो एलएनजी है वो पूरी दुनिया में 101% बढ़ी है। पाकिस्तान में उसकी कीमत अभी तक सिर्फ 17% बढ़ी है। पूरी दुनिया में खुर्दनी तेल, खाने का तेल जो हम सारा इंपोर्ट करते हैं, हमारे यहां नहीं होता, वो 48% बढ़ा है। हमारे यहां वो 38% बढ़ा है। इसी तरीके से और भी बहुत सारी चीजें अगर आप दुनिया में ले लें तो उनकी प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ी हैं। लेकिन पाकिस्तान में पूरी कोशिश की हुकूमत ने, क्योंकि हुकूमत को अदराक है कि गरीब आदमी जो है वो पिस जाएगा, तो हम अपने ताईं पूरी कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर कुछ चीजें कोरोना की वजह से, कुछ चीजें पूरी दुनिया में जो खराब हो रही हैं, उसमें मैं आपके साथ ये अग्री करता हूं कि कुछ मुसीबतें आ रही हैं जिनको वैसे शायद आपकी जो आवाम की ख्वाहिशें हैं उसके मुताबिक वो वहां पर नहीं रोकी जा सकी। लेकिन हुकूमत इमरान खान की मौजूदगी में दिन रात कोशिश कर रही है। हमें इसका अदराक है, हम इस पे काम कर रहे हैं। कुछ चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं। आपकी एक्सपोर्ट पहली दफा 30 बिलियन को क्रॉस करने जा रही है इंशाअल्लाह। आपकी रेमिटेंसेस और आपकी जो एक्सपोर्ट्स हैं, ये मिला के 50 बिलियन से ज्यादा नहीं होती थी कभी भी। इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से पहली दफा 68 से 70 अरब के करीब हम ये पहुंच रहे हैं। जो पढ़ा लिखा शख्स है, जो इकोनॉमी को समझता है, उसे पता है कि ये दो बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेटर हैं। अच्छे दिन आने की उम्मीद है, हम अच्छाई की तरफ जा रहे हैं। लेकिन जारी बात है, ग्लोबल इन्फ्लेशन है। 36 साल का महंगाई का रिकॉर्ड टूटा है चाइना के अंदर। 30 साल का रिकॉर्ड टूट रहा है अमेरिका और यूरोप के अंदर। आपकी करेंसी फ्लक्चुएट हुई है, तो जितनी फ्लक्चुएट आपकी करेंसी हुई है, बर्तानिया का पाउंड भी उतना ही फ्लक्चुएट हुआ है। 11%, 13% आप हुए, 11% वो हुए। यहां पर कहा जाता है डॉलर रुपया सस्ता हो गया, डॉलर महंगा हो गया। आप पाउंड स्टर्लिंग को देखें, 11% है उसकी फ्लक्चुएशन, 13% हमारी है। डॉलर को देखें, जो कदरे स्टेबिलिटी थी, 6% उसकी है। सो पूरी दुनिया इस महंगाई के कोरोना की वजह से तूफान में है। जो एक कंटेनर चाइना से जाता था और उसका किराया $4000 होता था, ये बहुत सारी चीजें कंटेनर्स के अंदर ही आती हैं ना जो आप खरीदते हैं, जो $4000 का कंटेनर था, आज चाइना से उसका किराया $28,000 है। 4000 वाला किराया 28,000 जो फ्रेट है। मतलब आपने कहीं से घी खरीदा है, दाल खरीदी है, तो उसे किसी चीज में रख के लाना है ना अपने पाकिस्तान में। वो जो फ्रेट है, वो जो किराया है एक जगह से दूसरी जगह लाने का, वो 4000 से चाइना से 28,000 पे पहुंच गया है। और दूसरी दुनिया की जो जगहों से फ्रेट है वो भी दुगने से ज्यादा बढ़ गए हैं। तो इसका मतलब क्या है? आने वाले दिनों में दुनिया में, मैं पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, पूरी कोशिश कर रहे हैं यहां प्रोटेक्ट करने की, लेकिन दुनिया में और अभी चंद महीने और महंगाई होगी। कोरोना के इफेक्ट पूरी दुनिया अभी फेस कर रही है और करने पड़ेंगे। अभी प्रेसिडेंट बाइडेन ने अमेरिका के अंदर जो बंदरगाहें हैं वो सुबह 6 से 8 बजे तक काम करती हैं। अभी प्रेसिडेंट बाइडेन ने वहां इंस्ट्रक्शन दिया कि 24 घंटे काम किया जाए।
کیونکہ وہاں پر کنٹینر ویسل آ کے لگے، وہ خالی نہیں ہو رہے جہاز جو ہیں، تاکہ وہ واپس جائیں اور مال اٹھا کے لائیں۔ پوری دنیا کی سپلائی چین چوک ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے آج ہمیں یہ قیمتوں کے اندر اتنی فلکچویشن نظر آ رہی ہے۔ آئی ایم ایف نے کہا تھا کہ ہماری اکانومی کی گروتھ جو ہے وہ 2.1% ہوگی، پھر انہوں نے ہمارے کہنے پہ نہیں، خود سے ریوائز کیا کہ یہ 3.94 ہوگی، انشاءاللہ یہ 4 سے اوپر ہوگی، آپ دیکھیں گے۔ اب مجھے ایک بات بتائیے، آپ ٹیکس کب دیتے ہیں؟ آپ تنخواہ پہ ٹیکس دیتے ہیں؟ آپ ٹیکس تبھی دیتے ہیں جب آپ کچھ کماتے ہیں۔ ملک کے اندر جو ٹیکس کلیکشن میں گروتھ ہوئی ہے وہ 45% to 68% ہوئی ہے۔ اس کا مطلب لوگوں کی کمائی بڑھ رہی ہے۔ اب یہ ضروری نہیں کہ سارے لوگوں کی کمائی بڑھ رہی ہے، آپ کے ذمہ دار کی کمائی بڑھی، اللہ کا شکر ہے، 1200 ارب اضافی ایگریکلچر میں گیا، اس دفعہ پھر جائے گا، بمپر کراپس آ رہی ہیں، پورا پیسہ دلوائے گا عمران خان پھر ذمہ دار کو، نہیں لٹنے دیں گے نہ گنے کے اوپر، نہ گندم کے اوپر، نہ چاول کے اوپر، نہیں لٹنے دیں گے دوبارہ۔ کسان کو پھر اضافی پیسہ جائے گا، لیکن جب کسان اس اضافی پیسے سے موٹر سائیکل خریدے گا، ٹریکٹر خریدے گا، کسان واشنگ مشین خریدے گا، زیادہ تر وہ چیزیں یا امپورٹ ہوتی ہیں یا اس میں استعمال ہونے والا سامان پاکستان میں امپورٹ ہوتا ہے، وہ امپورٹ ہوگا، آپ کے روپے پہ پریشر آئے گا۔ تو یہ اکنامکس کے اصول ہیں، آپ کا ٹریڈ اور انفلیشن ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ پچھلے دنوں میں نے اپنے ادھر فیصلہ آباد دے وچ اپنے دیسی بھراواں نوں سمجھان لئی ایک سادہ مثال دیتی سی، اودے تے لوکی مذاق بنا رہے سن۔ سو آپ کی جو انفلیشن اور آپ کا ٹریڈ ہے، ان کا چولی دامن کا ساتھ ہے۔ آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا، میں نے جیسے آپ کو کہا کہ جو پرائسز میں نے آپ کو بتائیں کہ جو ایوریج کول کی پرائس تھی پچھلے کوارٹر میں، یہ میں لاسٹ کوارٹر جو آخری 3 مہینے تھے پچھلے سال کے، کوئی میں 10 سال پرانی بات نہیں کر رہا، وہ تقریباً $167 اس کی پرائس تھی، اور اس سے پچھلے سال صرف $52 تھی۔ اب انرجی ساری کول سے بنتی ہے، آپ کو پتا، زیادہ تر جگہوں پر ایل این جی، کول، یہی چیزیں یوز ہوتی ہیں۔ چائنا میں اس دفعہ بہت ساری جگہوں پر شاید الیکٹریسٹی نہیں ہوگی، ان کو ری راؤٹ کرنے پڑ رہے ہیں اپنے ریسورسز، انرجی نہیں مل پا رہی لوگوں کو۔ لیکن آپ کو ایک اور آخری بات بتا دوں، اس کے بعد میں کوئی اور بات کرتا ہوں، کہ پوری دنیا میں پرائسز بہت اوپر ہیں۔ اگر یہاں عمران خان کی جگہ نواز شریف بیٹھا ہوتا، آصف زرداری بیٹھا ہوتا، کیا یہی ہونا تھا؟ نہیں، یہ نہیں ہونا تھا۔ آپ کی ایکسپورٹ بڑھ رہی ہے، پہلی بات تو ان کے زمانے میں ایکسپورٹ بڑھنی نہیں تھی، پہلی بات تو اتنے ریمیٹنس نہیں آنے تھے، 2 4 حکومتیں کر کے چلے گئے ہوں نا، کبھی ایسا نہیں ہوا، یہ توفیق اللہ نے عمران خان کو دینی تھی۔ لیکن اگر ایسا ہوتا بھی تو اس ٹائم ہسٹری کے ہائیسٹ ریزروز ہیں ہمارے اسٹیٹ بینک میں۔ اس ٹائم ہمیں وہ قوالی سننی چاہیے، لگیاں نے موجاں تے ہن لائی رکھی سونیاں، اور ڈالر نکال نکال پھینکنے چاہیے عوام پہ، سبسڈی دینی چاہیے، کوئی 8-10 ارب ڈالر خرچ کر دینا چاہیے، ڈالر کو بھی آرٹیفیشل نیچے لے آنا چاہیے، 4 دن میں آ جائے گا، پرائسز پہ بھی سبسڈی دینی چاہیے، وہ بھی نیچے آ جائیں گی۔ لیکن ساڑھے پیو دا پیسہ نہیں ہے، پچھلی حکومتیں یہ کرتی رہی ہیں۔ آخری سال آپ کی موجیں کروائیں، جعلی موجیں، کیونکہ بعد میں قرضہ آپ نے دینا ہے، وہ الیکشن جیتیں، اگلی دفعہ آ کے بیٹھ کے پھر ٹیکس لگا کے آپ میں سے نکالیں وہ۔ لیکن عمران خان یہ نہیں کرے گا، دوسرے حکمران یہ کرتے رہے ہیں۔ ہماری آنکھ اگلے الیکشن پہ نہیں ہے، ہماری آنکھ اگلی جنریشن کے مستقبل پہ ہے۔ پاگل نہیں ہیں ہم، ہمیں پتا ہے ہم بھی یہ کام کر سکتے ہیں، تو سب سے آسان کام ہے۔ وہ جو ریزروز پڑے ہوئے ہیں ان کو نکالیں اور آپ پہ خرچ کر دیں، اور جب اگلی دفعہ الیکشن جیت کے آئیں تو پھر دوبارہ آپ پہ ٹیکس لگا کے ان کو بلڈ کریں، یا قرضے لے لیں۔ تو کس نے پے کرنے وہ قرضے؟ ہم نے کرنے ہیں، آپ سب نے ہمارے ساتھ مل کے کرنے ہیں، پوری پاکستانی قوم نے کرنے ہیں۔ اس لیے جھوٹ اور فراڈ میں مت آئیے، یہ مشکل وقت ہے پوری دنیا کے اوپر، ہمیں کسی حکومت کا برا بھلا سننے کو دل نہیں کرتا۔
کس کا دل نہیں؟ آپ جب رپورٹنگ کرتے کیا چاہتے ہوتے ہیں؟ آپ عباس شبیر صاحب جب رپورٹنگ کرتے تو